अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। आज का वीडियो और आज का किस्सा आप जरूर सुनिए। बिल्कुल भी वीडियो स्किप नहीं करना या वीडियो छोड़कर नहीं जाना। अगर आपने आज का वीडियो मिस कर दिया तो आप एक बेहतरीन किस्सा सुनने से महरूम रह जाएंगे। किस्सा मजेदार भी है और सबक आमोज भी है। तो छोटा सा किस्सा है, सुनना जरूर, थोड़ा सा वक्त निकालिए। देखिए, किस्सा यह है कि एक गांव में कुएं के किनारे कुछ औरतें कपड़े धो रही थी। अब कुछ औरतें एक साथ हो और खामोश रहे, ऐसा तो हो नहीं सकता, ये दुनिया का 9वां अजूबा हो जाएगा। तो बातें करते हुए एक औरत ने दूसरी औरत से पूछ लिया कि बहन, आज क्या पकाया था और क्या खाया? ये कॉमन सवाल होता है औरतों का। तो उस औरत ने जवाब दिया कि मैंने 1 महीना पहले खीर की एक छोटी सी देग बनाई थी। अब मैं रोजाना पूरे महीने रोजाना खीर खा रही हूं। सबको बड़ा ताज्जुब हुआ। उनमें से एक औरत के कान में जब ये बात पड़ी तो उसने सोचा कि मैं भी ऐसा ही करती हूं। खीर वैसे भी मेरी बहुत पसंदीदा डिश है, फेवरेट है। चुनांचे उस औरत ने घर पहुंचते ही खीर की एक देग बनाने का प्रोग्राम बनाया और वो औरत खीर की देग सबसे छुपकर महीना भर उस औरत की तरह अकेले ही खाना चाहती थी। लिहाजा उस औरत ने देग पकाकर स्टोर रूम वाले कमरे में छुपा दिया ताकि उसे कोई ना देखे और कोई ना खाए, बल्कि वो अकेली खाती रहे महीना भर तक। बहरहाल उसने ऐसे ही किया। पहले दिन उसने खीर खाई, दूसरे दिन भी खाई, मगर तीसरे दिन उस खीर के देग में से बदबू आने लग गई। मजबूरन उसने भरी हुई देग उसे जाय करनी पड़ी, फेंकनी पड़ी, क्योंकि वो खराब हो गई थी। अगले दिन वो औरत फिर कुएं पर पहुंची। कपड़े धोते हुए फिर किसी औरत ने वही सवाल उसी औरत से किया कि बहन, आज क्या पकाया और क्या खाया? तो उस औरत ने वही जवाब दिया कि 1 महीने पहले मैंने जो खीर की देग बनाई थी, मैं अब रोजाना खीर खा रही हूं। तो वो औरत जिसकी खीर खराब हो गई थी, वो उस औरत के पास गई और बड़ी हैरानी से और ताज्जुब से पूछने लगी कि बहन, मैंने तो सिर्फ 2 दिन खीर खाई, तीसरे दिन तो उस खीर में से बड़ी बदबू आने लगी, खराब हो गई। मुझे मजबूरन उसे फेंकना पड़ा, जाय करना पड़ा। तुम्हारी तो हिम्मत है जो तुम 1 महीने से वही खीर खाए जा रही हो। तो वो औरत सुनकर जोर जोर से हंसने लगी और कहने लगी कि बहन, मैंने 1 महीना पहले खीर की देग तो बनवाई थी, लेकिन उसे मैंने कहीं रखा नहीं था, बल्कि पूरे मोहल्ले के हर घर में उसे बांट दिया था। उसके बाद अब ऐसा होने लगा कि रोजाना मोहल्ले में किसी के भी घर पर अगर खीर पकती है तो वो मेरे घर भिजवा देता है। इस तरह मैं रोजाना खीर खा रही हूं। ऐसे मैं 1 महीने से खीर खा रही हूं। महीना भर खीर खाने का तरीका यह होता है। वो औरत तो बेहोश होते होते रह गई। देखिए, खाना हो या माल और दौलत, बांटने से बढ़ता है, उसमें बरकत होती है। अल्लाह ताला उस माल को बढ़ाकर उसमें बरकत डालकर आपको लौटाता है। खुद के लिए जिए तो क्या जिए, दूसरों के लिए मरना कमाल होता है। मेरे भाइयों, बहनों और दोस्तों, अगर आपको भी रोजाना खीर खानी है, मेरे कहने का मतलब यह है कि अगर जिंदगी में खुशियां चाहिए और गमों से दूरी चाहिए, जिंदगी में सुकून चाहिए, तो मेरी चंद बातें आप याद रखें। दूसरों के खुशी और गम में बराबर शरीक रहा करो। राह चलते लोगों को सलाम किया करो। अपने अजीज व अकारीब, अपने दोस्त अहबाब और रिश्तेदारों के लिए वक्त निकाला करें। दावतों का रिवाज आम करें।
معاشرے اور سماج کے فلاح و بہبود یعنی اس کی ترقی کے لیے اور مدد کے لیے خرچ کیا کریں۔ اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو میرا یقین کریں، آپ کو جب فیلنگ سیڈ ہوگا یعنی آپ دکھی ہوں گے تو ہر کوئی آپ کو خوش کرنے کے لیے فکر مند دکھائی دے گا۔ راہ چلتے ہوئے پلٹ پلٹ کر نہ جانے کتنے سلام آپ کو آنے لگیں گے۔ خوشی اور غمی میں خود کو تنہا نہیں پائیں گے۔ مشکل وقت میں آپ کے عزیز، آپ کے اقارب، آپ کے دوست، آپ کے رشتہ دار اپنی جمع پونجی میں سے بالکل اسی طرح آپ پر خرچ کریں گے جیسے کبھی آپ نے کیا ہوگا۔ آپ کو ہر محفل میں، ہر جلسے میں، ہر جگہ پر آپ کو دعوت دی جائے گی، آپ کو انوائٹ کیا جائے گا۔ یہ سارے اعمال اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے زمرے میں آتے ہیں۔ یاد رکھے، جو اللہ کی راہ میں ایک بار خرچ کرتا ہے اللہ اسے ہر موقع پر نوازتا ہے۔ لوگوں پر خرچ کرنا اور صدقہ کرنے کے 10 فائدے ہیں۔ نمبر 1، یہ مصیبتوں اور پریشانیوں میں تمہاری ڈھال بن جاتا ہے۔ نمبر 2، تمہاری عزت اور ناموس کی حفاظت کا ذریعہ ہے۔ نمبر 3، ہر قسم کی پریشانیوں بیماریوں سے تمہاری حفاظت کرتا ہے۔ نمبر 4، مال و دولت میں زیادتی اور برکت کا ذریعہ ہے۔ نمبر 5، فرشتے آپ کے لیے دعائیں کرتے رہتے ہیں۔ نمبر 6، دل کی سختی کو ختم کرتا ہے۔ نمبر 7، اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کرتا ہے۔ نمبر 8، بری موت سے یہ حفاظت کرتا ہے۔ نمبر 9، عذاب قبر اور جہنم کی عذاب سے تمہاری حفاظت کرتا ہے۔ نمبر 10، قیامت کے سخت دن میں ٹھنڈا سایہ تم کو نصیب کرتا ہے۔ آپ کو معلوم ہے، انسان جب صدقہ کرتا ہے، جب لوگوں کی مدد کرتا ہے، انسانوں کی مدد کرتا ہے یا صدقہ کرتا ہے تو صدقہ انسان سے گویا یہ 5 باتیں کہتا ہے۔ صدقہ کہتا ہے کہ میں حقیر تھا، تو نے مجھے بڑا بنا دیا، عظیم بنا دیا۔ میں فنا اور ختم ہونے والا تھا، تو نے مجھے زندہ کر دیا، مجھے زندگی دے دی۔ میں تیرا دشمن تھا، تو نے مجھے دوست بنا لیا۔ پہلے میں تیرے ہاتھ میں تھا، اب میں اللہ کے ہاتھ میں ہوں۔ آج سے پہلے تو میری حفاظت کرتا تھا، آج کے بعد میں تیری حفاظت کروں گا۔ لوگوں کی مدد کرنے میں، لوگوں کے کام آنے میں، لوگوں کے دکھوں میں اور لوگوں کے غم میں اور لوگوں کی خوشی میں شریک ہونے کے اور لوگوں میں برابر رہنے سے، ہر موقع پر ان کے ساتھ رہنے کے بہت فائدے ہیں، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اس لیے زندگی جیو اکیلے کے لیے نہیں، سب کے لیے۔ اپنی زندگی انسانیت کے لیے، مانوتا کے لیے اور ہیومینٹی کے لیے، غریبوں کے لیے، ضرورت مندوں کے لیے وقف کر دینی چاہیے۔ یاد رکھے، کبھی بھی غریب نہیں ہوں گے، کبھی بھی اللہ محتاج نہیں کرے گا۔ کوئی بتا دے ایک بندہ جو غریبوں کی مدد کرتا تھا اور غریب ہو گیا، فقیر ہو گیا، راستے پر آ گیا، ایک بھی مثال آپ کو نہیں ملے گی۔ پھر اور کیا چاہیے؟ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ میرے لیے، پوری امت کے لیے، پوری انسانیت، پوری مانوتا کے لیے اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے اور یہاں کے امن و شانتی کے لیے خوب دعائیں کرتے رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔